वेलकम बैक। परवेज रशीद साहब, आप बात कर रहे थे, प्लीज कंटिन्यू। जी, मैं ये अर्ज कर रहा था कि अब हमें आगे की तरफ अगर देखना है और आगे की तरफ बढ़ना है तो इन्हें कम से कम ये जरूर चाहिए कि अब ये फैसले जो हैं ये बंद दीवारों में बैठ के और कमरों में ना करें, बल्कि अपने फैसले पार्लियामेंट की मशावरत से करें। और अगर हम फैसले करने का अमल जो है वो बजरिया पार्लियामेंट कर लेते तो यकीनन ये तीनों गलतियां हमसे ना होती जिन गलतियों का इर्तिकाब इन्होंने किया है, और जो अब लेटेस्ट गलती इन्होंने जो की, जिसकी वजह से एक हफ्ते से पूरा मुल्क जो है वो स्टैंड स्टिल था। और आज भी आपने देखा होगा कि लोग अपने काम काज छोड़ के सारा दिन मुंतजिर रहे, खुशखबरी सुनने के इंतजार में हम रहे। काश कि अगर ये पार्लियामेंट में चले जाते, पार्लियामेंट से मशवरा करते और बदखबरियां ना हमें सुननी पड़ती तो ना खुशखबरियां सुननी पड़ती, बल्कि हम चाहेंगे कि ये मुल्क बदखबरियों और खुशखबरियों के इस चक्कर में से निकले और आइन और कानून के मुताबिक चलना शुरू हो जाए। ये खबर सबसे अच्छी खबर होगी। ठीक है, फरजाना रजा साहब, ये जो बात कर रहे हैं परवेज रशीद साहब, मुझे ब्रीफली ये बताइए कि अब इस हवाले से जो ये एक रिलेशनशिप चल रही थी दोनों पार्टीज में, मैं पहले भी आपसे सवाल किया था, इसकी रोशनी में मुझे बताएं कि नून लीग के साथ जो एक अब किस तरीके से ये फ्रैक्चर जो हुआ है ये फौरी तौर पर ठीक हो सकता है, क्योंकि ये जरूरी है अगर हमने इस सिस्टम को आगे लेके जाना है। व्हाट नीड्स टू हैपन इमीडिएटली? देखिए, हमारे तरफ से तो दरवाजे सबके लिए खुले हैं। अगर नून लीग ने कुछ जल्दबाजी का मुजाहरा किया, एक्साइटमेंट में उन्होंने सोचा कि शायद कुछ गलत हो गया है जिससे वो फायदा उठा सकते हैं, तो अगर ऐसा कुछ हुआ है तो मैं माजरत के साथ ये कह रही हूँ कुछ लोगों के मशीरों के मशवरे पर, तो मेरे ख्याल में अब बेहतरी के लिए भी जल्द कदम उठाने का मुजाहरा ये कर सकते हैं। परवेज रशीद साहब बहुत समझदार सियासतदान है और बड़ा उनका तजुर्बा है। अगर वो ये कह रहे हैं कि जजेस की तकर्री और उनके नाम पार्लियामेंट के जरिए फैसला उसका किया जाता, उसको पार्लियामेंट में लाया जाता, तो मेरे ख्याल में आइन में वाजिया तौर पर, चाहे वो आर्टिकल 177 सबसेक्शन 1 हो या आर्टिकल 196 हो, वो तो तकर्री की बात है। मैं सारा अगर आइन पे जाऊं तो उन्होंने भी आइन जरूर उसका उन्होंने मुताला किया होगा, तो ये बात नहीं हो सकती। अब जहां तक एक वाजिया तौर पर एक मैं बात कहूं कि सबसे जो पहली बात है, आइन में ये वाजिया तौर पर है कि प्रेसिडेंट जो है वो और नेशनल असेंबली और सेनेट ये एक पूरा जो वो रिप्रेजेंटेशन करते हैं, तो यकीनन जब फैसला है तो वो पार्लियामेंट का ही फैसला होता है। जब जजेस की तकर्री जो आइन में दर्ज है वो तो उसको पार्लियामेंट में आने की जरूरत नहीं। जी फवाद साहब, मैं एक चीज जरूर वाजिया करती चलूं। अभी मुजीब शामी साहब ने भी कहा कि 16 मार्च को फैसला सदर जरदारी साहब ने जो वादा किया था वो पूरा नहीं किया था। मैं बड़े अदब के साथ उनको भी कहूंगी कि 16 मार्च ही को क्यों एक जो है वो रैली निकाली गई, ये 16 फरवरी को क्यों नहीं निकाली गई, 16 जनवरी को क्यों नहीं निकाली गई? क्योंकि उनको पता था कि अब चीफ जस्टिस साहब की बहाली का वक्त आ गया है, क्योंकि मुल्क में 2 चीफ जस्टिस नहीं हो सकते थे और पहले चीफ जस्टिस की रिटायरमेंट का वक्त था। मेरे ख्याल में माजी में ना जाए तो अच्छा है, फ्यूचर को देखें कि बहुत शानदार फ्यूचर है हमारा, आगे देखते हैं। ठीक है, ठीक। शामी साहब, ये बेसिक सबक हमने क्या सीखा इस एपिसोड से? 2-3 इंपॉर्टेंट चीजें जो आपको समझ आ रही हैं। मैं तो वही बात कर रहा हूँ, फरजाना को पता नहीं क्यों मेरी बात बार-बार होती है। मैं तो ये कह रहा हूँ कि हम गलतियों से सीखते हैं जमहूरियत। और देखिए, अब परवेज साहब जो कह रहे हैं ये बड़ी समझना है, आंसू तो बड़ी अच्छी है, लेकिन ये इंसानों का बांटना है कि मैं करूँ गलतियां तो होंगी, हुकूमत से भी गलतियां होंगी और दूसरे अदालतों से भी गलतियां हो सकती है, लेकिन उन गलतियों को ठीक करने के लिए हमें कोशिश करनी होगी, तभी जमहूरियत हमारी मुस्तहकम होगी। हमें एक दूसरे को स्पेस देनी होगी, अदलिया को भी नैरो इंटरप्रिटेशन पे नहीं जाना होगा। जब माशाल्लाह लगता है, जब जमहूरियत की बसात लपेट दी जाती है, तो फिर आप देखिए क्या कुछ नहीं होता, फिर रेफरेंडम होते हैं, फिर स्कूल मुअत्तल होते हैं, फिर जज निकाले जाते हैं, फिर फैसले मर्जी के ठोसे जाते हैं और उनको स्पेस मिलती चली जाती है। ये क्या बात है कि जब जमहूरियत बात होती है, और आज जमहूरियत की वजह से जस्टिस इफ्तिखार साहब अपने मकसद पर है, और जमहूरियत की वजह से जरदारी साहब सदर है, और जमहूरियत की वजह से आज नवाज शरीफ साहब अपना किरदार यहाँ अदा कर रहे हैं, तो क्या वजह है
کہ جمہوریت میں اسپیس نہیں دی جاتی اور نیرو انٹرپریٹیشن سے ہم بھول جاتے ہیں. ٹھیک. اس رویے سے ہمیں باہر آنا ہوگا ہم سب کو. ٹھیک ہے. اچھا وقت ہمارا ختم ہو رہا ہے. پرویز رشید صاحب یہ تھوڑا سا کلیئر کر دیجئے کہ جو کچھ ہوا ہم سب نے اس میں سے کچھ نہ کچھ سیکھا اور امید یہی کر رہے ہیں کہ سسٹم جو ہے وہ بہتر ہو, لیکن جب آپ کی پارٹی نے یہ کہا ہے کہ زرداری صاحب جمہوریت کے لیے سب سے بڑا خطرہ ہے, تو ان کی پارٹی اب پنجاب حکومت میں رہے گی یا اس کا امکان کم ہے؟ فیصلہ ہوا اس پہ کچھ؟ فہد, پہلے میں ایک بات آپ کی خدمت میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ ہم کبھی کسی کی غلطیوں کو ایکسپلائٹ نہیں کرتے. اگر غلطیوں کو ایکسپلائٹ کرنا ہوتا تو ہم گجرانوالہ سے واپس نہ چلے جاتے, گجرانوالہ سے اسلام آباد کی طرف چلتے آتے. اور آپ جانتے ہیں کہ اس وقت پنجاب حکومت کو یہ غیر قانونی اور غیر آئینی طور پر توڑ چکے تھے. میاں نواز شریف صاحب کو انتخاب میں حصہ لینے سے نااہل قرار دلوا دیا گیا تھا, شہباز شریف صاحب کو نااہل قرار دلوا دیا گیا تھا. لیکن ہم نے اپنی حکومت کو بچانے کے لیے یا اپنے قائدین کی اہلیت کے لیے لانگ مارچ نہیں کیا, ایک اصول کو منوانے کے لیے کیا. وہ اصول مانا گیا اور ہم واپس چلے گئے. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. اچھا یہ ذرا یہ جو پیپلز پارٹی کی جو آپ کے ساتھ کولیشن پارٹنرز ہیں, حکومت کا حصہ پنجاب میں, اس پہ ریویو ہو رہا ہے, بالکل بریفلی بتائے گا آپ. وی آر ڈاؤن ٹو دی لاسٹ منٹ. یہ اس کا فیصلہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کرنا ہے اور پاکستان پیپلز پارٹی جو وہ تو کہہ رہے ہیں پرویز صاحب کہ وہ کہتے ہیں کہ جی ہم بیٹھنے کو تیار ہیں, وہ ان کو تو کوئی مسئلہ نہیں ہے, وہ تیار ہیں بیٹھنے کو پنجاب گورنمنٹ میں. مجھے خوشی ہے کہ ہم اپنے اصولوں پر قائم ہیں اور ہمارے اصولوں پر قائم رہتے ہوئے بھی اگر یہ ہمارا ساتھ دینے کو تیار ہیں تو ہم ان کو ویلکم کہتے ہیں. میں اس میں ایک گزارش کرنا چاہوں گی آخر میں فہد صاحب کہ میاں صاحب کو آصف زرداری صاحب نے, میں ایک آخری وقت ایک لفظ فکر کہنا چاہتی ہوں کہ میاں صاحب کو آصف علی زرداری صاحب نے ان کو بڑا بھائی کہا ہے, اور آصف علی زرداری صاحب بڑے بھائی بن کے وہ دکھا رہے ہیں اور ثابت کر رہے ہیں, اور ہم ساتھ رہ رہے ہیں. ہمیں کوئی مسئلہ نہیں, اگر ان کو کوئی مسئلہ ہے تو یہ بتا سکتے ہیں. یہ پچھلے 4 دنوں سے بڑا بھائی پھر رہا تھا بھائی. پنجاب حکومت تو لگ رہا ہے کہ اس وقت تک پیپلز پارٹی جو ہے اس کا حصہ رہے گی. فی الحال یہ کم از کم ہم اس سے سیکھ پائے. وقت ختم ہو گیا. میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا سینیٹر پرویز رشید کا, فرزانہ راجہ صاحبہ کا, اور جناب مجیب الرحمان شامی صاحب کا. اور پروگرام کے آخر میں آخری بات, میاں نواز شریف نے آج ایک مصروف دن گزارا اور مختلف باتیں کی. ان میں سے ایک امپورٹنٹ ان کا کوٹ ہے, وہ آپ کو سناتے ہیں. جب میں نے زرداری صاحب سے 2 سال پہلے مری میں بوربن میں بیٹھ کے ہم نے دستخط کیے تھے, تو کیا اس وقت میں نے یہ مطالبہ کیا تھا جناب کہ مجھے ملک کا وزیر اعظم بنایا جائے یا مجھے ملک کا صدر بنایا جائے؟ ایسا تو کوئی مطالبہ نہیں تھا, بلکہ میں نے زرداری صاحب کو یہ بھی کہا کہ زرداری صاحب ہمیں وزارتیں بھی نہیں چاہیے آپ سے. یہ جو باتیں سن رہے ہیں, ہم امید کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں یہ جو لینگویج ہے, جس طرح کل ہم نے کہا تھا کہ وزیر اعظم صاحب جو ہے وہ تھوڑا سا جو ہے اپنا ٹیمپرامنٹ جو ہے اس کو ٹھنڈا کریں, آج ہم یہی امید کریں گے کہ میاں نواز شریف بھی کچھ لچک کا مظاہرہ کریں. اس کے ساتھ فہد حسین کو اجازت دیجیے. خدا حافظ.